आपकी राय क्या कहते हैं, आपकी राय क्या कहते हैं, आपकी राय क्या कहते हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल की स्क्रीन के ज़रिए से मदनी चैनल की मैनेजमेंट की कोशिश होती है कि उम्मत मुस्लिमा तक पॉजिटिव वे में दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी तालीमात पहुँचाए जाएँ, हमारी अखलाकी और इस्लामी तरबियत हो, इसी को लेकर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम डिज़ाइन किए जाते हैं। और आज जो प्रोग्राम आप देख रहे हैं इसका नाम है आपकी राय, और हमारे पास जो मेहमान हैं इनकी भी राय लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे साथ आज मदनी चैनल के निगरान मौलाना असद मदनी साहब भी मौजूद हैं, जिनको आप प्रोग्राम ख्वाबों की ताबीर में देखते रहते हैं और ख्वाबों की ताबीर बताते हैं। आज इंशाल्लाह इनकी राय हमें किसी और चीज़ पर लेनी है। आतिफ अत्तारी भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, साकिब शाह साहब मुख्तलिफ़ सिलसिलों में आप इनको देखते रहते हैं। हमारे साथ मौजूद है मौलाना अब्दुल वाजिद मदनी साहब, इंशाल्लाह इनसे भी राय लेनी है। और राय किस पर लेनी है, हम देखते हैं सोशल मीडिया जब यूज़ कर रहे होते हैं मुख्तलिफ़ अफराद तो स्क्रॉल कर रहे होते हैं, स्क्रीन मुख्तलिफ़ पोस्टें आ रही होती हैं और हर पोस्ट पे आपके जहन में कोई राय कायम हो रही होती है। कुछ ऐसा ही हमारे साथ भी आज हमारे सिलसिले में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कुछ पॉजिटिव, कुछ ऐसी पिक्चर्स जिनसे कोई दर्स मिलता है, कुछ सीखने को मिलता है। इंशाअल्लाह उन पिक्चर्स को हम शामिल सिलसिला करेंगे, स्क्रीन पर दिखाएंगे। हमारा जो पैनल है ये भी राय देगा और मुमकिन हुआ तो आपकी राय भी शामिल सिलसिला करने की हम नियत रखते हैं। सबसे पहले बढ़ते हैं दुरूद पाक की फ़जीलत की तरफ। तो स्क्रीन पर कुछ हम देख रहे हैं, दुरूद पाक की मैंने फ़जीलत बयान करनी है तो मैंने बोला इसकी इब्तिदा भी तस्वीर से की जाए। जी दिख रहा है आतिफ भाई आपको? क्या है ये? असद भाई आप क्या देख रहे हैं? दुरूद पाक की फ़जीलत बयान करनी है, गालिबन ओहद शरीफ है। अच्छा आतिफ भाई आप क्या कहते हैं? यही राय है मेरी भी, ओहद शरीफ है। अच्छा, कोई और भी राय दे सकते हैं? जी ताकि ओहद पहाड़ शरीफ। जी हजरत, जबल ओहद है और हुजूर फरमाते हैं कि हम इससे मोहब्बत करते हैं और ये हमसे मोहब्बत करता है। सुभान अल्लाह, जबल ओहद है। और एक दुरूद पाक की फ़जीलत में भी इसका जिक्र आया है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जो मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ता है अल्लाह ताला उसे एक क़िरात अजर अता फरमाता है और क़िरात खुद पहाड़ के बराबर है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और बाकायदा हम सिलसिले का आगाज़ इन मानों में कि जो उन्वान है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं और पहली तस्वीर शामिल सिलसिला कर रहे हैं। हमारे नाजरीन भी देखेंगे, आपकी भी राय होगी, आप अपने घर पे देखते हुए एक राय कायम कर सकते हैं और फिर जब हमारे पैनलिस्ट, हमारे गेस्ट उस पर राय देंगे तो आप उस राय को कंपेयर भी कर सकते हैं। जी जनाब, तस्वीर दिखाइए। हाँ जी, ये तस्वीर है, हमारे सारे पैनलिस्ट भी देख लें, मदनी चैनल के नाजरीन भी देख लें। और मेरा एक मशवरा है कि जब पैनल डिस्कशन होती है या बहुत सारे अफराद मिलकर किसी चीज़ पर राय दे रहे होते हैं तो एक चीज़ देखते ही सबके जहनों में कुछ आता है, लेकिन अगर एक राय देने वाला मजबूत राय दे दे तो सब उसी की तरफ फिर हो जाते हैं। तो मेरा मशवरा ये है, गेस्ट जो हैं, हमारे मेहमान जो हैं, इनकी बारगाह में भी अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप अपनी राय बना लें और फिर राय दें। आप में से किसकी राय बन गई है? आतिफ भाई की बन गई। जी आतिफ भाई। तो मुझे जो समझ में आ रहा है उसमें यह है कि स्टेयर्स में रास्ता है ऊपर जाने के लिए, लेकिन साथ में आप देखें जो सपोर्ट है वो एक सीधी है, ठीक है ना, लेकिन जो उसका अक्स है उसमें ये दिखा रहा है कि ये सीधा रास्ता है, लेकिन इसमें कितने स्टेप्स हैं जिसमें रुक रुक के इंसान वहाँ तक पहुँचता है। ठीक है, ये राय है कि मतलब जो एक ऊंचाई तक, मकाम तक पहुँचना है तो वो इतना सीधा नहीं है जितना वहाँ नजर आ रहा है। सही है। अब्दुल वाजिद भाई आप इरशाद फरमाएं और ये मैं अर्ज कर दूं, हमारे पास टाइम कम होगा। तो मुझे जो चीज़ समझ आ रही है वो ये है कि बाज़ औक़ात चीज़ कुछ होती है और दिखने में कुछ और नज़र आती है। ठीक, यानी आप देखें कि वो जो रेलिंग है या वो जो सीढ़ी है, आप जो भी सीढ़ी को पकड़ने वाली रेलिंग, वो सीधी है, स्ट्रेट है, वो जी स्ट्रेट है, लेकिन जो उसकी रिफ्लेक्शन है, उसका जो शैडो है, साया है, वो कर्व में हो गया। तो अब अगर कोई सिर्फ इसके रिफ्लेक्शन को देखेगा तो वो शायद ये समझेगा कि ये चीज़ असल में ही टेढ़ी है। ठीक, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है, बल्कि चीज़ असल में तो सीधी है, लेकिन बाज़ वजूहात की बिना पर, ये चीज़ बाज़ वजूहात की बिना पर
وہ سیدھی چیز ٹیڑھی نظر آ رہی ہے. تو اب ہونا یہ چاہیے کہ ہم ان وجوہات پر غور کریں. پریکٹیکل لائف میں ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ہمیں بظاہر بہت ٹیڑھے نظر آ رہے ہوتے ہیں اور ہم اپنی بدگمانیوں کی وجہ سے ان کو بہت غلط لے لیتے ہیں, لیکن حقیقت میں وہ سیدھے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ آپ کی سائیڈ سے پازیٹیو اگر تھنکنگ ہوگی, آپ چیزوں کو پازیٹیو لیں گے, تو آپ چیزوں کو ان کی اصل حقیقت کے مطابق پہچاننے میں کامیاب ہو جائیں گے. The message is be positive in your life. Things are straight, but sometimes you see that they are not straight. واہ بھائی واہ. جی شاہ صاحب, اچھا رائے سے رائے ملا بھی سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ اختلاف رائے ہو. جزاک اللہ. جو میں سمجھا ہوں کہ بس اوقات ابھی ہم جس طرح یہ دیکھ رہے ہیں اس پکچر میں, یوں کہیں کہ یہ ترقی کا زینہ ہے. بظاہر ہمیں مشکل دکھ رہا ہے, لیکن ہر ترقی کا زینہ مشکل ہی ہو ضروری نہیں ہے. بعض اوقات آسانیاں بھی ہوتی ہیں, ہم سٹیپ اٹھائیں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح بنائے. آپ کی اور عاطف بھائی کی رائے تو ملتی جلتی ہو گئی کہ اگر اوپر جانا ہے تو ایک ایک سٹیپ آپ جو ہے وہ طے کرتے چلے جائیں گے اور اوپر جاتے جائیں گے. اپنی زندگی میں بھی اسی کو آزمائیں اور اسی کو پریکٹیکل کریں کہ ایک دم سے چھلانگ مار کے آپ نے کسی سپر مین کی طرح اوپر نہیں چلے جانا, بلکہ اسٹیئرز کے ذریعے ہی جانا ہے. جہاں لفٹ لگ گئی ہے وہاں پہ لفٹ یوز کرنی ہے, لیکن وہ بھی آپ کو منزل ب منزل لے کے جائے گی. جی اسد بھائی. میری رائے یہ بن رہی ہے کہ چیزیں تو سیدھی ہوتی ہیں, لیکن بعض اوقات ہم خود ٹیڑھے ہوتے ہیں اور اس سیدھی چیز کا ریفلیکشن ہماری وجہ سے ٹیڑھا نظر آتا ہے. تو ہمیں اپنی ذات کو درست اور اچھا کرنا چاہیے, ورنہ بعض اوقات ایک اچھی چیز بھی غلط آبجیکٹ کی وجہ سے اس کا ریفلیکشن غلط ہو سکتا ہے. جیسے کہ یہ جو ریلنگ ہے اوپر جانے کی, ہاتھ رکھنے کی, وہ تو سیدھی ہے, لیکن چونکہ سٹیئرز کی بناوٹ ٹیڑھی ہے تو اس سیدھی چیز کو بھی ٹیڑھا کر دیا. تو ہمیں یہ اپنی ذات پر یہ غور کرنا چاہیے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری ذات کے اندر ایسی کمی ہے, کوتاہی ہے کہ کوئی اچھی چیز بھی جب ہم سے منسوب یا منسلک ہوتی ہے تو وہ غلط ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے جی, بڑا پازیٹیو پیغام ہے. اور پریکٹیکل لائف میں ہم ان چیزوں کو امپلیمنٹ کریں, کیونکہ باتیں کرنا, باتیں کہنا یا سننا آسان ہوتا ہے. جب ہم پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں, بعض لوگ ہوتے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ مجھے غصہ آ جاتا ہے, انہیں ریئلائز ہوتا ہے کہ غصہ آ جاتا ہے, لیکن پھر جب کوئی ایسا موقع آتا ہے کہ جو ان کے جذبات مجروح ہوتے ہیں, ان کے جذبات کو ٹھیس لگتی ہے, ان کی رائے کے خلاف رائے آ جاتی ہے, تو پھر وہ غصے میں آ جاتے ہیں. تو پریکٹیکل لائف میں بھی ان چیزوں کو ہم نے امپلیمنٹ کرنا ہے. چلے جی, ایک ہماری پکچر سے حاصل ہونے والے مدنی پھول کہہ لیں یا سبق کہہ لیں, وہ ہم نے سیکھے, سنے, سمجھے. انشاءاللہ آگے بڑھتے ہیں اگلی پکچر کی طرف. جی جناب. ایک اسکرین ہے, کمپیوٹر اسکرین میں سے ہاتھ نکلا ہوا ہے جو کیپ پھیلایا ہوا ہے, کاسا پھیلایا ہوا ہے, اور اس کے اندر کوئی جو ہے وہ ایک لائک ڈال رہا ہے. بس آپ نے بات تو ختم کر دی نا. نہیں, بات ختم کیوں کر دی, اس پہ رائے تو آپ دیں گے نا. جیسے آپ نے سیڑھیوں کو گھما دیا ہے ابھی اور سیدھا کر دیا ہے شیڈو کو, تو اسی طریقے سے اس پہ بھی آپ نے رائے دینی ہے. جی میری اس میں آبزرویشن یہ ہے کہ اس میں جدید دور کا جو انسان ہے اس کے بارے میں بتایا گیا. یہ جو ہماری نئی جنریشن ہے, زی جنریشن, جو کمپیوٹرز اور گیجٹس کی اتنی عادی ہو چکی ہے کہ انہوں نے اپنی ریئل لائف کو سبسٹیٹیوٹ کر لیا ہے اس ورچوئل لائف کے ساتھ. یعنی وہ حقیقی زندگی میں رہنے کے بجائے زیادہ تر وہ اس ورچوئل ورلڈ میں رہتے ہیں, انٹرنیٹ کی دنیا میں رہتے ہیں. اور اس انٹرنیٹ کی دنیا میں یہ خوابوں کی دنیا سے الگ. پہلے کہتے تو نا بھائی خوابوں کی دنیا سے نکل آؤ, یہ خوابوں کی دنیا سے الگ. خوابوں کی دنیا تو ہم نہیں کہہ سکتے کیونکہ اس کی بھی ایک اپنی حقیقت ہے اور یہ حقیقت کے بہت زیادہ قریب ہے, لیکن اس میں کچھ نقصانات ایسے ہیں کہ جو آدمی کو ایک طرح سے اس میں بری کوالٹیز ڈیولپ ہو جاتی ہیں. اب جیسے یہاں ایک بری صفت کی طرف اشارہ ہو رہا ہے کہ جب آپ انٹرنیٹ کی دنیا میں رہتے ہیں تو وہاں پر آپ کے اندر اپنی پروجیکشن بہت اہمیت اختیار کر جاتی ہے کہ ہاؤ ڈو یو پروجیکٹ یور سیلف ٹو ادرز. آپ اپنے آپ کو دوسروں کے سامنے ڈسپلے کیسے کرتے ہیں. تو یہ جو آپ کا ڈسپلے ہے, پروجیکشن ہے, اس کے ضمن میں آپ سامنے والے سے اپریسیشن چاہتے ہیں کہ میری تعریف کرو, مجھے لائک کرو. تو یہ پروجیکشن اور اپریسیشن کے سائیکل میں آپ کے اندر ایک فقیر ڈیولپ ہو جاتا ہے. اللہ اکبر. اور وہ فقیر ہر وقت جو ہے وہ کاسا پھیلائے, یہ مانگ رہا ہوتا ہے کہ مجھے اپریشیٹ کرو. تو اس کو آپ خود نمائی کہہ لیں, بعض اوقات یہ ریاکاری کے بھی زمرے میں آتی ہے. تو انسان کو یہ چاہیے
کہ وہ ہر وقت دوسروں سے اپریسیشن کے چکر میں نہ رہے. اس کا تعلق جس طرح مخلوق کے ساتھ ہے ویسے ہی اس کا تعلق خالق کے ساتھ بھی ہے. اس کو لوگوں سے زیادہ اپنے خالق کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرنا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے کہ میں اچھا بندہ بنا ہوں یا نہیں بنا. تو میرے خیال میں ایک نیگیٹو چیز کی طرف اشارہ ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ ایک پازیٹیو چیز کی طرف رستہ بھی مل رہا ہے کہ لوگوں کے بجائے اللہ کی طرف جائیں, مخلوق کے بجائے خالق کی طرف جائیں. جی ثاقب بھائی, بڑے اچھے انداز میں عبد الواجد بھائی نے ماشاءاللہ اس کی وضاحت فرمائی ہے. حقیقت حال بھی یہی ہے جو دکھ رہا ہے کہ کام کوئی بھی ہم کرتے ہیں دو ہی باتیں ہیں, یا تو ہم خالق کے لیے کر رہے ہیں یا مخلوق کے لیے کر رہے ہیں. اب اجر پر ہماری نظر ہوتی ہے کہ ہمیں اس کی آؤٹ پٹ کیا ملے گی, اجر کیا ملے گا. تو اگر تو دنیا والوں سے ہم نے اجر لینا ہے تو پھر وہی کاسا ہے کہ ہم نے دنیا والوں کے سامنے کاسا پھیلا دیا ہے. اور جب ہم خالق کو چھوڑ کر مخلوق کی طرف جاتے ہیں تو در در کی ٹھوکریں ملتی ہیں. رحمان کی رحمت سے ہم پھر دور ہوتے چلے جاتے ہیں. جو رب کی عطائیں ہوتی ہیں, چونکہ ہم نے کام ہی لوگوں کے لیے کیا ہے. جب ہم کام اللہ کے لیے کرتے ہیں پھر ہمیں لوگوں کے سامنے کاسا پھیلانے کی ضرورت پیش نہیں آتی, بلکہ ہم پھر اپنی لو اللہ سے لگاتے ہیں. اس میں درس یہی ہے کہ جو ہم کام کریں اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کے لیے کریں. لوگوں کے پاس جو ہے یا لوگوں کی طرف سے ملنے والی تعریفی کلمات یہ شاید تھوڑی دیر کے لیے دل کی تسکین کا سبب تو بن سکتے ہیں, لیکن ہمارے بہت بڑے اجر کو ضائع کر سکتے ہیں. ریاکاری کی صورت میں, جس طرح ابھی عبد الواجد بھائی نے فرمایا, ریاکاری کی صورت میں, حب جا کی صورت. اگر نیگیٹو جو ہے وہ اپروچ ہے آپ کی, نیگیٹو آپ کی انٹینشن ہے, تو وہ ساری چیزیں بجائے کمال کے وبال بن جائیں گی. جی بہت خوب, بہت خوب. اچھا, اس میں جو کہ واجد بھائی نے کہا اور یوسف نے کہا تو بالکل صحیح بات ہے کہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے, ٹھیک ہے نا. اس کو لائکس بھی چاہیے, ٹھیک ہے نا, اس کو فالو بھی کرنا ہے. تو آپ کنٹینٹ ایسا بنائیں کہ آپ کو کسی کو بولنے کی ضرورت نہیں پڑے کہ بھائی اس کو لائک کریں, آپ دیکھیں. آپ کنٹینٹ ایسا بنائیں کہ بندہ دیکھے, اس کو اچھا لگے اور بے ساختہ طور پہ وہ اس کو لائک بھی کرے. ٹھیک ہے, اچھی چیز ہوگی, خوشبو آئے گی تو لوگ سبحان اللہ بالکل کہیں گے. اسد بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل, میری یہی رائے بنی تھی اس کو دیکھ کر کہ بجائے اس کے کہ آپ کو اپنے لائکس کے لیے جو ہے وہ ایسا انداز اختیار کرنا پڑے جو آپ کی پرسنالٹی سے میچ نہ کرتا ہو. اور سچی بات یہ کہ بہت سارے ایسے لوگوں کو جب یہ کہتے ہوئے سنتے ہیں نا لجاجت کے ساتھ کہ پلیز اس کو جو ہے وہ لائک کر لیجئے گا, تو بڑا عجیب فیل ہوتا ہے, یعنی کہ ان کے الفاظ ان کی پرسنالٹی سے میچ نہیں کر رہے ہوتے. اسد بھائی یہ بھی تو ریئلٹی ہے نا, آپ بالکل اس کو کنٹینیو کریں. لیکن یہ بھی تو ریئلٹی ہے کہ جو سوشل میڈیا ایکسپرٹس ہیں انہی کی ایک رائے یہ بھی ہے کہ جب آپ اپنے پیغام کے ساتھ اس چیز کو کنیکٹ کرتے ہیں کہ جناب آپ ہمارا چینل یا ہمارا فیس بک پیج یا جو بھی XYZ ہے چیزیں وہ سبسکرائب کر لیں, لائک کر لیں اور بیل آئیکن دبا دیں, تو اس سے فرق پڑتا ہے. تو اب اس کو فرق پڑتا ہے نو ڈاؤٹ, لیکن وہ بات ہے نا کہ پیسہ کمایا, لیکن یہ بھی دیکھیں کہ کس طرح سے کمایا. کما تو بھکاری بھی لیتا ہے اور ایک بزنس مین بھی کما لیتا ہے. تو اگر آپ کی کوئی معاشرے میں اچھی پرسنالٹی ہے, ایک عزت ہے, آپ کا ایک منصب ہے, تو پھر کم از کم ایسے لوگوں کو یہ ریکویسٹ کا جو انداز ہے وہ ذرا سوٹ نہیں کرتا. میری رائے ہے, ہو سکتا ہے کسی کو اختلاف ہو, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنا کنٹینٹ اور اپنی بات اتنی سٹرونگ ہونی چاہیے کہ لوگ جو ہے وہ آپ کو خود ہی ڈھونڈتے ہوئے پہنچیں. کسی نے کہا تھا کہ اگر تمہارے الفاظ کے اندر جو ہے وہ طاقت ہے تو پھر تمہیں اپنے الفاظ کو پھیلانے کے لیے کوشش نہیں کرنی پڑے گی, بلکہ لوگ جو آپ کے الفاظ کو ڈھونڈتے ہوئے آپ تک پہنچیں گے. بہت زبردست بات ہے, اور بات یہی ہے کہ عبد الواجد بھائی نے بھی جو بات اٹھائی اور تقریباً پینل ایک ہی چیز پر ہے ہمارا پورا, لیکن بات یہ ہے کہ ہر کوئی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہو رہا ہے اور بہت زیادہ ایکٹیو ہو رہا ہے. اس پہ یہ بھی غور کر لیں کہ آپ کا وہاں پہ اسپیس بنتی بھی ہے یا نہیں بنتی. دنیا میں بہت سارے کام ہو رہے ہیں لیکن سارے کام تو آپ نہیں کر رہے کہ آپ کی اسپیس بن بھی رہی ہے یا نہیں بن رہی. اب زبردستی جو ہے آپ اپنی اسپیس بنانا چاہیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کے کرنے کے جو کام ہیں وہ رہ جائیں. اور پھر ثاقب بھائی نے جو بات کہی یا عبد الواجد بھائی نے بھی جو بات کہی ہمارے, کہ ہم کہیں وہ کرنے کے کاموں سے جب دور ہو رہے ہوں تو ایسا نہ ہو رہا کہ ہم جنت سے دور ہو رہے ہوں, ایسا نہ ہو کہ ہم خالق کائنات اللہ رب العزت سے دور ہو رہے ہیں.
تو اس پہ غور کر لے ہر کوئی اپنے اعتبار سے. یہاں پہ ہمارے پینل نے مجموعی طور پہ کسی فرد پہ کوئی حکم نہیں لگایا, لیکن ایک رائے آ گئی ہے, اور آپ کی بھی رائے ہوگی تو اس کو ذرا آپ چیک کر لیجئے کہ کیا رائے بنتی ہے. اور اسی کے ساتھ ہم بڑھ رہے ہیں اگلی رائے لینے کے لیے. تو پکچرز دیجئے اب. اچھا جی, اب یہ ایک پکچر تو آئی ہے, لیکن اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک لکھا ہوا ہے, مطلب کی کشتی پر سوار لوگ بہت جلد مخلص لوگوں سے بچھڑ جاتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں ہے, اور کیا ہے؟ کچھ مختصر سی رائے. جی ثاقب شاہ صاحب. جی ایسا ہی ہے کہ جب ہم مطلب پرست ہو جاتے ہیں تو پھر ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی فرد واحد سے ہم مطلب پرست کی وجہ سے اس سے تعلق بنائیں گے. مطلب پرست کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ وہ کسی سے تعلق جوڑتا ہی اسی وجہ سے ہے کہ ہمیں اس سے اپنا کوئی کام نکلوانا ہے. دیکھیں دوستی کی تعلق جوڑا, اس کی چند ایک وجوہات ہوتی ہیں نا. جیسے اگر کسی نے کسی سے دوستی رکھی ہے تو کسی مال کی وجہ سے رکھے گا, یا وہ کوئی سامنے والا کوئی اچھی پوسٹ پر ہے تو اس وجہ سے, تاکہ میرا کوئی کام نکل آئے. تو ہوتا یہ ہے کہ سامنے والا تو مخلص ہو کر اخلاص کے ساتھ ہم سے دوستی کرتا ہے, ہم سے جو تعلق اس نے جوڑا مخلص ہو کر جوڑا, لیکن میرے تعلق میں کھوٹ تھی, میری نیت میں کھوٹ تھی, تو اس طرح بہت جلد ہمارا تعلق اس اعتبار سے ٹوٹتا ہے کہ کبھی نہ کبھی تو میرا واضح ہوگا کہ سامنے آ جائے گا کہ میں تو مطلب پرست تھا. تو مطلب پرست اپنے پیاروں کو بہت جلد کھوتے ہیں, یہ ٹوٹتے ہیں. عاطف بھائی آپ کیا کہیں گے؟ تقریباً یہی چیز ہے, لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ مطلب پرستی کر رہے ہیں تو آپ یہ سوچیں آپ کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوگا. ٹھیک ہے, جیسے کو تیسا. جیسے وہ تیسا ہے, کیونکہ اگر آپ کسی کے ساتھ مطلب سے مل رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, ابھی تو ہو جائے گا, لیکن وہ شخص آپ کے ساتھ مخلص ہے, لیکن کچھ عرصے میں جب حقیقت کھلے گی تو پھر آپ اس کو ہمیشہ کے لیے کھو دیں گے. تو کھونا نہیں ہے, تو مطلب سے دوستی نہ کریں. اسد بھائی کیا فرمائیں؟ جی گیو اینڈ ٹیک ہونی چاہیے. اگر آپ کسی سے بینیفٹ حاصل کر رہے ہیں اور جائز طریقے سے کر رہے ہیں, درست طور پہ کر رہے ہیں, تو جہاں اس کو آپ بینیفٹ دے سکتے ہیں تو آپ کو دینا چاہیے. ٹھیک ہے. ظاہر ہے کہ انسان تعلق رکھتا ہے تو کسی نہ کسی غرض سے ہی رکھتا ہے. جی. ایسا شاید نادر ہوتا ہوگا کہ کہتے تو ہیں کہ میری دوستی بے غرض ہے, لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. کوئی نہ کوئی دینی غرض ہوتی ہے, چاہے وہ میٹیریلسٹک نہ ہو, مادی غرض نہ ہو, لیکن غرض تو پائی ہوتی ہے. تو جو بھی آپ کی غرض ہے اس میں اگر دھوکہ نہیں ہے اور وہ جائز ہے اور صحیح طور پر ہے تو ٹھیک ہے, آپ تعلق رکھیں, لیکن یہ نہ ہو کہ صرف اپنی ہی غرض پر نظر رکھیں اور جب سامنے والے کو آپ کی ضرورت ہو یا آپ اس کو جو بینیفٹ دے سکتے ہیں تو وہ موقع جو ہے آپ کو گنوانا نہیں چاہیے, ورنہ نتیجہ وہی ہوگا جو اس کے اندر لکھا ہے. تو مخلص دوست پھر آپ سے دور ہو جائیں گے. ظاہر ہے کہ یہ اس کا الٹیمیٹ رزلٹ تو یہی ہے. اصل میں اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ اپنا فائدہ چاہنا, میں اپنا فائدہ چاہوں, اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. میرا خیال ہے کوئی بھی ناراض نہیں ہوگا کہ اگر میں اپنا فائدہ چاہتا ہوں, لیکن اگر میں آپ کو گرا کر, آپ کو دھوکہ دے کر اور آپ کو بلڈوز کر کے فائدہ حاصل کرنا چاہتا ہوں تو شاید یہ نیگیٹو ہوگا نا. جی یہی نیگیٹو ہے, ورنہ تو دیکھیے انسان ایک دوسرے سے فائدہ اٹھاتا ہی ہے. ٹھیک. جو بھی بزنس کرتا ہے تو اس کی تو کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں سامنے والے سے نفع حاصل کروں. اگر بزنس میں نفع ہی نہ ہو, فائدہ اٹھانا ہی نہ ہو, تو پھر تو بزنس کی جو بنیاد ہی کولیپس ہو جائے گی. لیکن وہاں پر بھی یہی بات کہی جاتی ہے کہ دھوکہ نہیں ہے, کوئی ایسا فراڈ نہیں ہے, درست ہونا چاہیے. تو وہ بزنس ہو یا ریلیشنز ہوں یا کچھ بھی ہوں, تو آپ فائدہ اگر حاصل کرتے ہیں درست طور پر تو ٹھیک ہے, لیکن دوسری طرف اس کا سامنے والے کا خیال بھی رکھنا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ جو اپنا فائدہ لے کر الگ ہو جائیں اور اس کو بالکل بے سروپا چھوڑ دیں. عبدالواجد بھائی, یہ جو ہم نے پکچر دکھائی اور اس میں لفظ آیا مطلب پرست, تو یہ تو عمومی طور پر نیگیٹو ہی یوز ہوتا ہے. یہ اسی شخص کے لیے استعمال ہوتا ہے جو دھوکہ دہی, فراڈ یا بالکل وقتی طور پہ کسی سے فوائد حاصل کر کے اور پھر اسے جو ہے وہ فراموش کر دے, اس کے لیے یوز ہوتا ہے. نہیں تو جو اچھی دوستی ہے, اچھے مطلب ہیں, تو ان کے لیے ہماری یہ یوز نہیں ہوتا. تو ہماری جو انٹینشن ہے اس معاملے میں بھی وہ اس پہ ایفیکٹ کرے گی. جی بالکل, آپ اپنی انٹینشن سے ہی تو پتہ چلے گا کہ آپ مخلص ہیں یا مطلب پرست ہیں یا منافق ہیں. اچھا, اس میں یہ کہ ایک مزید اس کو سمپلیفائی کر دوں کہ کوئی بھی تعلق قائم رہنے کے لیے کچھ کامن گراؤنڈز ہوتے ہیں. ٹھیک. کچھ چیزیں مشترک ہوتی ہیں, کہ یعنی کہ اگر دو طالب علم ہیں تو ان میں طلب علم ایک ایسی چیز ہے کہ جو ان کو جوڑ کے رکھے گی. ٹھیک ہے.
ऐसे ही इखलास, एक दूसरे के लिए मुखलिस होना, बेलौस होना, एक दूसरे की खैर खाही चाहना, ये वो कॉमन ग्राउंड है कि जब दोनों तरफ से होगा तो वो ताल्लुक बढ़ेगा। सही। अच्छा, अब इसमें मियाँ बीवी के ताल्लुक पर भी ये बात एप्लीकेबल है, दो बिजनेस पार्टनर्स जो हैं उन पर भी एप्लीकेबल है, दो जो दोस्त हैं उन पर भी एप्लीकेबल है। तो जितना ज़्यादा आप एक दूसरे के साथ ताल्लुक को लंबे अरसे तक चलाना चाहते हैं, उतना ही ज़्यादा आपको मुखलिस होना पड़ेगा। और बिलीव यू मी कि हमने अपनी ज़िंदगी में यही देखा कि वो लोग के जो दूसरों के साथ अल्लाह की रज़ा के लिए मामला करते हैं जी। तो अल्लाह ताला उन्हें कभी भी लेट डाउन नहीं होने देता। सुभान अल्लाह। और मुझे ये बात कभी नहीं भूलती, असद भाई मैं इन्हें अपने मेंटोर की तरह समझता हूँ। मैं किसी मामले में था तो मैंने इनसे मशवरा तलब किया, तो उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई थी कि अब्दुल वाजिद, जिसके साथ भी नेकी करो अल्लाह की रज़ा के लिए करो, और कल को उससे कोई तवक्को या तमन्ना ना रखो, उससे कोई पे बैक की एक्सपेक्टेशन ना हो, अगरचे वो तुम्हारे सगे भाई हों। सुभान अल्लाह। अच्छा, इस बात ने इतना फ़ायदा दिया अल्हम्दुलिल्लाह कि कोशिश यही होती है कि जो भी किया जाए किसी के साथ नेकी या भलाई अल्लाह की रज़ा के लिए की जाए। इससे क्या होगा कि कल को अगर उसकी तरफ से कुछ और भी रिएक्शन आएगा तो आप मायूस नहीं होंगे, आपका दिल नहीं टूटेगा, क्योंकि आपने उससे कुछ नहीं चाहा, आपने उससे कुछ चाहा है कि जो सब कुछ देने पर कादिर है। सुभान अल्लाह। दूसरा एक कह लें आप तस्वीर का दूसरा रुख जो है या दूसरी साइड जो है वो भी बयान हो गई कि उम्मीदें जब आपको बहुत ज़्यादा होती हैं। किसी ने बात कही बड़ी प्यारी लगी मुझे, दौरान तालिब इल्मी किसी ने मुझे मशवरा दिया कि आप जब उम्मीद रखेंगे ना किसी से, यानी आप बज़्ज़न कब होते हैं, जब आपकी उम्मीदें टूटती हैं। जी। तो आप अपनी उम्मीदों पर गौर कर लें कि आप अपनी उम्मीदें कैसे डेवलप कर रहे हैं, कैसे बढ़ा रहे हैं और किस शख्स से क्या उम्मीद रख रहे हैं। और ये भी हमारा क्लियर हो गया कि मतलब परस्त से यहाँ पे मुराद यही है कि जो नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव अप्रोच और नेगेटिव इंटेंशन के साथ किसी के साथ मामला करता है, यहाँ पे उसकी मजम्मत है। और अगर कॉमन ग्राउंड है, कोई ऐसे बेनिफिट्स हैं जिसकी दीन इस्लाम इजाज़त देता है, जिसकी अखलाकियात इजाज़त देती है, तो वो होने चाहिए। हमारा जो उलमाए दीन से ताल्लुक़ है, इवन जो पीर मुर्शिद से ताल्लुक़ है, वो भी एक मफाद पर मुश्तमिल, और वो ये है कि ये हमारी कब्र आखिरत संवार देंगे, ये हमें दीन इस्लाम के सुथरे रास्ते पर चलाएंगे। तो ये भी तो एक मफाद ही है ना, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाने की क्या कोशिश करना और उसके लिए किसी से ताल्लुक़ डेवलप करना, ये भी फ़ायदे की बात है। लेकिन ये फ़ायदे की बात पसंदीदा है, बल्कि जिसके साथ आप ये ताल्लुक़ रख रहे हैं, अगर उसे वाज़े अल्फाज में आप बताएंगे कि मेरा आपसे ताल्लुक़ इसलिए है, तो शायद वो इस बताने से खुश ही होगा और वो मज़ीद ताल्लुक़ डेवलप होगा, आपका बढ़ेगा, मजबूत होगा। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। नेक्स्ट पिक्चर की तरफ बढ़ रहे हैं और देखते हैं उस पिक्चर के ज़रिए से हम क्या क्या कुछ सीखते हैं। जी जनाब। अच्छा जी, अपने वालिद साहब के हाथ चूमते हुए दिखा रहे हैं। चलें जी, अब राय की तरफ बढ़ते हैं। और आतिफ भाई आप क्या कहेंगे? इस तस्वीर से जो हमें जाहिर होता है और जो करना भी चाहिए कि वालिदैन का अदब करना चाहिए, किसी भी उम्र में हो। ठीक है, वालिदैन का अदब, वालिदैन किसी भी उम्र में या हम किसी? दोनों। वालिदैन तो आपसे बड़े ही होंगे ना जी, और आप किसी भी उम्र में हो। सही है। अगर आप खुद भी वालिदैन बन गए हैं, हाँ, सही। तो भी ठीक। आपको जो वालिदैन है उनका जो अदब जो है ना, यानी हम चाहे जितने बड़े हो जाएं, लेकिन हमें अपने वालिदैन की रिस्पेक्ट जो है वो करते ही रहना चाहिए। सुभान अल्लाह, बहुत प्यारी बात है। जी असद भाई आप क्या कहेंगे? जी माशाअल्लाह, एक तो बड़ा ही पैगाम वाज़े है, वालिद का अदब इसके अंदर प्रैक्टिकली देखने में आ रहा है। और एक पैगाम ये भी है कि आप कितने ही मशहूर हो जाएं, कितने ही बड़े हो जाएं, जिस ज़माने की पिक्चर है, अल्लाह पाक ने बहुत इज़्ज़त अता फरमाई है रुकन शुरा को, तो लेकिन उन्होंने अपने वालिद साहब की रिस्पेक्ट की और हमें एक तरगीब भी है इसके अंदर। और इसका कुछ बैकग्राउंड कुछ यूँ भी है कि ये इनके वालिद साहब के आखिरी दिनों की ये पिक्चर है जी। उन दिनों में इनके वालिद साहब काफ़ी अलील थे और अकेलापन महसूस करते थे, तो अपनी मसरूफियात को कम करके अब्दुल हबीब भाई ने काफ़ी वक्त अपने वालिद साहब के साथ स्पेंड किया था। और उसमें एक ये भी था कि जहाँ ये फैज़ान मदीना में होते थे तो वालिद साहब को अपने साथ रखते थे। तो बहुत बड़ा पैगाम है कि औलाद को अपनी कोई भी मसरूफियत है, अब मशहूर हैं, कम हैं, ज़्यादा हैं, कितने ही बड़े हैं दीनी दुनियावी एतबार से, लेकिन वालिद होते हैं, उनको वक्त देना और उनकी दिलजोई करना और उनकी ताज़ीम करना, ये बहुत ही एक बुनियादी उनका हक भी है और हमारे लिए फ़र्ज़ भी। जी साकिब भाई।
मैं अर्ज़ करूँगा मेरी जो राय माशाल्लाह वाज़ेह है इस तस्वीर से भी, और माशाल्लाह मुबल्लिगीन ने बड़े अहसन अंदाज में बयान किया है। देखें, इज़्ज़त नफ्स ये हर बंदे को बड़ी महबूब होती है, और जब पब्लिक हो और आप कोई शख्सियत हो, आप मुक्तदा हों, उस वक्त आपका अमल, आप कहीं झुक रहे हैं, यानी एक तो है ना कि ज़माना लाइन में लगा हुआ, अल्लाह ने आपको भी बड़ी इज्जत दी हुई है। जी हाँ, ठीक है, ज़माना लाइन में लगकर आपका हाथ चूम रहा है, और कहीं आप पब्लिक के सामने आप झुक रहे हैं, ये यकीनन अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए। जब अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए वालिदैन की जो अज़मत को सामने रख कर जो कुरान और हदीस ने बयान किया, जब आप झुक रहे हैं, ये अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अमल करते हुए आप झुक रहे हैं। और फरमाया मन तवादा लिल्लाहि रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए आजिज़ी करता है अल्लाह उसे बुलंदियाँ अता फरमाता है। तो हमें अपने वालिदैन के आगे झुके रहना चाहिए। लोगों के सामने जहाँ पर उलमा के, इमाम साहिबान के, अपने उस्ताद के, अपने शेख के हाथ चूमते हैं, हमें तन्हाइयों में भी अपने वालिदैन के हाथ चूमने चाहिए। हम लोगों के सामने हों तो वहाँ पर भी हाथ चूमने का कॉन्सेप्ट यही है कि हमने उनकी फर्मा बरदारी में अपनी ज़िंदगी को गुजारना है। इसमें मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा असद भाई, और आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा, साकिब शाह साहब ने भी वही बात कही कि ये एक इज्जत का, रिस्पेक्ट का इजहार है। तो हमारे यहाँ ना ये बाज़ औक़ात यूँ कहते हैं कि हम, ये इज्जत तो है, वो तो दिल में है ना, दिल में है तो भाई दिल में है, लेकिन सब इंसान ही हैं। बहुत सारे मकाम पर, बहुत सारी जगहों पे आपके जो ताल्लुकात होते हैं वो आपको डिस्क्लोज करना होता है कि आप कितनी इज्जत करते हैं, कितना चाहते हैं, ये बयान करना होता है। और इस चीज़ से भी मोहब्बत और ताल्लुक मैं समझता हूँ बढ़ता है। और मैंने खुद असद भाई जो देखा ना, अब्दुल वाजिद भाई, दावत इस्लामी के माहौल में मैंने देखा, यकीनन किताबों में लिखा हुआ है, उलमा जो है अपने बयानात में यकीनन कहते होंगे, लेकिन मैंने प्रैक्टिकली जो देखा पहली दफ़ा कि वालिद के भी हाथ चूमे जा सकते हैं, वो मैंने दावत इस्लामी के इसी आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना को होने वाले जुमेरात इज्तिमा में देखा। तो अमीर अहले सुन्नत ने मुआशरे में बहुत सारी पॉजिटिव वो चीज़ें लेकर आए जो किताबों में तो मौजूद थी। अच्छा, कहीं कहीं जो दीनी घराने थे, दीनी इस लिहाज से मैं कह रहा हूँ कि जो उलमा के घराने थे, आइमा थे, मुदर्रिसीन थे, उनके घरानों में भी शायद ये होता हो, लेकिन अवाम में वो चीज़ें राइज नहीं थी। अमीर अहले सुन्नत ने अपनी खूबसूरत जो तालीमात थी, मदनी मुज़ाकरे थे, बयानात थे, दावत इस्लामी का स्ट्रक्चर था, उसके अंदर इन सब चीज़ों को ऐसे लेकर आए कि जो आवाम थी ना अब्दुल वाजिद भाई, वो इन चीज़ों में इन्वॉल्व हुई, उसको लिया। और इसको बाकायदा हमने अपने माहौल का हिस्सा इस तरह से बनाया कि जो हमारे तालीमी इदारे, जैसे मैं दारुल मदीना से ताल्लुक़ रखता हूँ, वहाँ पर हम अपने स्टूडेंट्स को बाकायदा सिखाते हैं कि आप घर जाकर अपने वालिदैन के हाथ चूमें। इसी तरीके से मदरसतुल मदीना में जो बच्चे हिफ्ज़ पढ़ रहे हैं, नाजरा कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उनको भी ये तालीम और तरबियत होती है कि आप अपने वालिदैन के हाथ चूमें। और हम देखते हैं कि वो नन्हे मुन्ने बच्चे जो है वो अपने वालिद साहब के हाथ जो है वो चूम रहे हैं। तो अब इसमें ये मदनी चैनल के नाजरीन के लिए भी यही है कि आप अगर अपने बच्चों को इस्लामी तालीम और तरबियत देना चाहते हैं तो दावत इस्लामी के इन मदारिस और इन स्कूल्स के साथ आप अटैच हो जाएं, तो अल्लाह ने चाहा तो आपकी औलाद आपकी फरमा बरदार भी होगी और आपके हाथ भी चूमेगी, और दुनिया और आखिरत में जो है वो आपकी सुरखरुई का सामान भी बनेगी। दावत इस्लामी इंशाअल्लाह अल्लाह और उसके रसूल का मुती और फरमा बरदार भी बनाएगी फ़र्द को, और इंशाअल्लाह उसके ज़रिए से वालिदैन की आंखें भी ठंडी होंगी। बस एक बात और सद भाई ने कही थी, अब्दुल हबीब भाई ने उस दौर में जब उनके वालिद साहब तन्हाई फील कर रहे थे या बीमार थे, साथ दिया। तो मेरे जहन में बात आ गई, क्योंकि हमारे रुकन शुरा हाजी अब्दुल हबीब अत्तारी साहब के जो वालिद साहब हैं, इनकी भी दावत इस्लामी के लिए खिदमात हैं, और ख़ुद रुकन शुरा बयान करते हैं कि मुझे बचपन से अब्बू जो है वो साथ ले जाते थे। तो मैं सोच रहा था एक वक्त वो था कि अब्बू जी अपने बेटे को साथ लेके जाते थे ताकि ये दीनी माहौल से वाबस्ता हो, पॉजिटिव चीज़ें सीखे और इस तरीके से आगे बढ़े, और आज जब ज़रूरत थी तो बेटा ये काम कर रहा है। तो ये हमारे मुआशरे में भी ये सबके साथ ही है। हम सबको जो बड़ा किया है साथ लेके फिरें, वो सबसे पहले तो अब्बू जी लेके फिरें। बहुत बुनियादी बात है और इसको रियलाइज़ करने की ज़रूरत है। दोनों पहलू हैं इसके अंदर। एक तो ये है कि आप अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करते हैं तो बुढ़ापे में जब आपको उनकी ज़रूरत होती है तो वो पे बैक करेंगे। वो कर तो नहीं सकते लेकिन वो उसके लिए कोशिश करेंगे।
اور دوسری بات یہ ہے کہ والد کی تعظیم اور والد کا اولاد کے لیے جو کوششیں کرنا ہے اس کو ایکنالج کرنا اس کے معاشرے میں ضرورت پہلے بھی تھی اب بھی ہے اور اس کو ہمیں بہت زیادہ پروموٹ بھی کرنا چاہیے. مدنی چینل کے ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت تو ختم ہوا 4-5 پکچرز دیکھیں اور اس سے حاصل ہونے والے بڑے پیارے پیارے سبق جو تھے وہ ہم نے سیکھے. مجھے بھی بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے. اللہ تعالیٰ میں برکت عطا فرمائے اور مختلف لوگوں کی مختلف رائے ایک ہی چیز سے کیسے آپ زیادہ بینیفٹ حاصل کر سکتے ہیں یہ بھی پتہ چلا. آپ ہمارے اس پروگرام کے بارے میں اپنے کمنٹس اپنا فیڈ بیک ہمیں اس نمبر پر دے سکتے ہیں. دیکھتے رہیے مدنی چینل. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی رائے کیا کہتے ہیں آپ کی رائے کیا کہتے ہیں آپ کی رائے کیا کہتے ہیں